आज की स्टोरी दुबई के एक अपार्टमेंट की है। एक ऐसा अपार्टमेंट जो काफी टाइम से बिल्कुल बंद था और उस अपार्टमेंट के ऑनर मुल्क से बाहर थे। बंद अपार्टमेंट में थे बहुत गहरे राज जिसने पूरी बिल्डिंग के लोगों को तंग कर रखा था। क्या कुछ खौफनाक उस अपार्टमेंट के अंदर चल रहा था जो अक्सर रात को ही दिखाई दिया करता था या रात को ही महसूस होता। अक्सर बंद घर और बंद जगहें या ऐसी जगहें जहां पर काफी अरसे से कोई ना रहता हो वो इनका ठिकाना बन जाता है, क्योंकि जिन्नात हमेशा ऐसी जगह ही तलाश करते हैं जो कि पुरसुकून खामोश हो और वहां किसी भी इंसान का गुजर ना हो। आज आपके साथ एक स्टोरी शेयर करने वाली हूं जो कि है दुबई के एक अपार्टमेंट की। स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूंगी, मेरे चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। मैं हूं हीर और मैं लेकर आती हूं आपके लिए बहुत ही हॉरर स्टोरीज। और अगर आपकी भी कोई हॉरर स्टोरी है जिसे आप चाहते हैं चैनल पर शेयर करना तो जल्दी से इस ईमेल एड्रेस पर अपनी उस स्टोरी को शेयर कर दें और आपकी इस स्टोरी को मैं अपने चैनल पर भी शेयर करूंगी। चलते हैं अपनी स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। मैं इस बिल्डिंग में शिफ्ट हुआ था 2005 में। बजट लिमिटेड था इसलिए पुरानी कंस्ट्रक्शन वाली अपार्टमेंट में शिफ्ट हो गया। 3rd फ्लोर पर मैं रहता था। नीचे 2nd फ्लोर पर एक छोटी सी फैमिली थी, 2 हस्बैंड वाइफ और उनके साथ उनकी 2 साल की बेटी। प्रॉब्लम उनकी तरफ से स्टार्ट हुई। एक रात तकरीबन 2 बजे के आसपास मैं अचानक ही नींद से जाग गया और मुझे ऐसा लगा कि शायद बारिश हो रही है। पानी बहने की, पानी गिरने की आवाज बहुत तेज आ रही थी। फिर मैं जैसे ही उठकर अपने रूम से बाहर निकला तो ऐसा लगा जैसे कि पानी के कतरे गिरने की आवाज आ रही है। टिप टिप टिप, बिल्कुल ऐसी आवाज जैसे पानी कहीं किसी एक जगह से गिर रहा हो। मैंने सोचा शायद बाथरूम का नल लीक हो गया है। जाकर चेक किया तो वहां बिल्कुल भी कुछ नहीं था। नल बंद था और पूरा ही वॉशरूम बिल्कुल ड्राई था। फिर मुझे नीचे से हल्की सी आवाज आई, किसी ने बेल बजाई। जाकर डोर खोला तो 2nd फ्लोर वाले अंकल खड़े थे। अंकल ने पूछा, बेटा आपके बाथरूम में से पानी लीक हो रहा है और वो नीचे हमारे घर में आ रहा है। मैंने जाकर चेक किया तो वाकई में उनकी छत से पानी टपक रहा था। लेकिन हैरत की बात यह थी कि मेरे पूरे फ्लोर में कहीं से भी कोई पानी की लीकेज नहीं थी। कहीं पर भी इस तरह की कोई चीज नजर नहीं आ रही थी जहां से लगे कि पानी लीक हो रहा है। अंकल काफी परेशान थे मगर वजह नहीं पता चल रही थी कि आखिर पानी क्यों और कहां से लीक हो रहा है। उन्होंने कहा यह पहली दफा हुआ है और इससे पहले कभी भी ऐसा नहीं हुआ और मुझे भी उस फ्लैट में शिफ्ट हुए कुछ ही दिन गुजरे थे, इसलिए अंकल का शक मुझ पर जा रहा था। मैंने अपना पूरा फ्लैट चेक किया अच्छी तरह फिर एक बार, लेकिन कुछ भी पता नहीं चला। सुबह होते के साथ ही वो पानी बिल्कुल रुक गया। अगले दिन प्लम्बर को बुलाया, उसने भी आकर चेक किया पूरा अपार्टमेंट और उसने भी यही बात कही कि कहीं से कोई भी लीकेज नजर नहीं आई। 2 से 3 दिन बाद रात को फिर 1 बजे के आसपास वो पानी फिर से बहने लगा। इस दफा पानी बहुत ज्यादा बह रहा था। मैंने दोबारा सब चेक किया लेकिन फिर भी कुछ भी पता नहीं चला कि आखिर ये पानी कहाँ से गिर रहा है। और नीचे वाले फ्लोर के अंकल काफी ज्यादा मुझ पर गुस्सा हो रहे थे। मैंने अंकल से कहा कि अंकल आप खुद आके चेक कर सकते हैं, मैं खुद परेशान हूँ कि ये पानी कहाँ से गिर रहा है। और उसके बाद वो रात भी गुजर गई किसी तरह। अगली रात कुछ अजीब हुआ। अगली रात मेरे छत से पानी नहीं गिर रहा था अंकल के फ्लैट में, बल्कि मेरे अपने फ्लैट में पानी गिर रहा था ऊपर वाले फ्लोर से। मैं 3rd फ्लोर पर था, अंकल 2nd पर जैसे कि मैंने बताया। और इस बार 4th फ्लोर पर जो अपार्टमेंट था उस फ्लोर की छत से मेरे घर में पानी टपक रहा था। 4th फ्लोर जो फ्लैट था वो बिल्कुल लॉक था और काफी टाइम से बंद था। वहां के केयर टेकर ने बताया था कि जो इनके ऑनर हैं वो काफी टाइम से बाहर हैं और ये काफी सालों से बंद है। जब हमने उनसे कंप्लेन की कि यहाँ से पानी टपक रहा है और हमें चेक करना चाहिए कि आखिर प्रॉब्लम क्या है, तो डुप्लीकेट की उन्होंने ऑफिस से दी। केयरटेकर, प्लम्बर और मैं तीनों ने मिलकर फ्लैट खोला। अंदर जाकर देखा तो बिल्कुल धूल मिट्टी थी और वहां पर भी बाथरूम चेक किया तो वहां कुछ भी नजर नहीं आया। समझ ही नहीं आई कि आखिर ये सब कुछ हो क्या रहा है। हम लोग खामोशी से नीचे आ गए और कोई भी चीज नजर नहीं आई। उस रात उस टपकते हुए पानी के नीचे मैंने टब को रख दिया। वो रात तो गुजर गई। अगले दिन रात को बहुत ही अजीब चीज हुई। अगले दिन रात को पानी भी टपक रहा था और साथ साथ ऊपर वाले फ्लोर से ऐसी आवाज आ रही थी जैसे कि कोई वहां पर फुटबॉल से खेल रहा हो। बार बार इस तरह आवाज आती जैसे कोई फर्श पर फुटबॉल जोर जोर से मार रहा है। कभी छत पे मारता है, कभी जमीन पर मारता है
اور نیچے میرا ہی اپارٹمنٹ تھا، اس لیے مجھے بالکل کلیئر آواز آ رہی تھی۔ میں نے پہلے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ آواز آس پاس کے اپارٹمنٹ سے آ رہی ہو، لیکن آس پاس کے اپارٹمنٹ سے بالکل بھی کوئی ایسی آواز نہیں آ رہی تھی۔ جب میں نے تسلی کر لی کہ آواز اوپر والے فلور سے آ رہی ہے تو میں نے نیچے والے فلور کے انکل اور کیئر ٹیکر دونوں کو لے کر اوپر جانے کا فیصلہ کیا، اور جب انکل نے بھی آواز کلیئر سنی کہ یہ آواز واقعی میں ایسی آ رہی ہے جیسے اوپر والے فلور میں کوئی ہے اور وہاں پر وہ کوئی فٹ بال سے کھیل رہا ہے، انہیں بھی یہ بات کافی عجیب لگی۔ ہم سب حیران تھے کہ اوپر کا جو اپارٹمنٹ ہے وہ کافی ٹائم سے بند ہے، تو پھر یہ آواز کیسی ہے؟ ہم لوگ چابی پھر لے کر اوپر گئے۔ اب جیسے ہی ہم نے دروازہ کھولا، اس کے بعد جو ہمارے ساتھ ہوا وہ بہت ہی خوفناک تھا۔ ہم دروازے کے باہر کھڑے تھے اب تک، اور پھر بھی مسلسل اندر سے ایسی آواز آ رہی تھی جیسے کہ کوئی بھاگ رہا ہے اور فٹ بال سے کھیل رہا ہے۔ ہم نے جیسے ہی دروازہ کھولا، سب سے آگے میں کھڑا تھا، میرے پیچھے وہ سیکنڈ فلور والے انکل اور ان کے پیچھے کیئر ٹیکر جس نے ہمیں وہ چابی دی تھی۔ جیسے ہی ہم دروازہ کھول کر اندر گئے، زوردار فٹ بال میرے سینے پر آ کے لگی جیسے کسی نے پوری طاقت سے مجھے دے کے ماری۔ اس کا پریشر اتنا زیادہ تھا کہ میں زور سے گرا، اور میرے پیچھے وہ انکل تھے اور ان کے پیچھے وہ کیئر ٹیکر، ہم تینوں ہی زمین پر جا گرے، اور ہم ایک دم سے کھڑے ہوئے اور ادھر ادھر دیکھنے لگے کہ یہ فٹ بال کس نے ماری ہے۔ اور اس کے بعد وہ فٹ بال پورے اس اپارٹمنٹ میں باؤنس کرتی رہی، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ ہم نے جلدی سے اپارٹمنٹ کا دروازہ بند کیا اور فوراً ہی وہاں سے نکل کر نیچے بھاگے۔ اب ہمیں یقین ہو چکا تھا کہ یہاں پر کیا چیز ہے جو ہمیں تنگ کر رہی ہے۔ اس کے بعد رات کسی طرح گزر گئی اور یہ خبر پورے ہی اپارٹمنٹ میں پھیل گئی، پوری بلڈنگ میں پھیل گئی کہ یہاں فورتھ فلور پر جو اپارٹمنٹ کافی ٹائم سے بند ہے، وہاں پر رات کو یہ سب کچھ فیس کیا ہے ہم لوگوں نے۔ اس کے بعد اگلی رات سے بہت زیادہ آوازیں آنے لگی۔ وہ اپارٹمنٹ میرے ہی اپارٹمنٹ کے بالکل اوپر تھا، کبھی ایسا لگتا جیسے کوئی زور زور سے ہتھوڑے سے زمین پر مار رہا ہے۔ آواز اتنی زوردار ہوتی تھی کہ میں سو نہیں پاتا تھا۔ مجھے اتنی زوردار آوازیں آتی تھی جیسے کوئی مجھے تنگ کر رہا ہے، کبھی زور زور سے زمین پر ہتھوڑے سے مار رہا ہے، کبھی زور زور سے کوئی چیز کھسکا رہا ہے، کبھی زور زور سے کسی کے بھاگنے کی آواز آتی جیسے کوئی بھاگ رہا ہے بھاری قدموں سے، جو کہ کلیئر پتا چلتا تھا کہ وہ انسانی قدم نہیں ہے، کیونکہ کوئی انسان اگر بھاگتا ہے تو جس طرح کی آواز پیدا ہوتی ہے وہ ویسی آواز نہیں تھی۔ مشکل سے 1 ہفتہ میں نے اس بلڈنگ میں اور کاٹا، اس سے زیادہ میری ہمت نہیں تھی کہ میں یہاں پر اپنا ٹائم کاٹ سکوں، کیونکہ آوازیں بڑھتی ہی جا رہی تھی اور سب سے زیادہ ڈسٹرب وہ آوازیں مجھے کر رہی تھی۔ 1 ہفتہ کسی طرح میں نے کاٹ لیا اور مسلسل چیزیں بڑھتی جا رہی تھیں۔ اس کے بعد میں نے سوچا کہ نیکسٹ ڈے میں یہ اپارٹمنٹ چھوڑ دوں گا۔ میں نے اپنی چیزیں پیک کر لی تھی، اپنا سارا سامان پیک کر لیا تھا، کیونکہ نیکسٹ ڈے مجھے وہاں سے موو کرنا تھا۔ اور اس رات میرے ساتھ سب سے زیادہ خوفناک چیز ہوئی تھی۔ میں ہر چیز پیک کر چکا تھا، آخری رات تھی اور وہ آوازیں مسلسل آ رہی تھیں۔ اچانک میں نے دیکھا کہ میرے کمرے میں ایک سایہ کھڑا ہے، ایک بچے کا۔ مجھے لگا کہ شاید میں نیندوں میں ہوں۔ میں نے اپنی آنکھیں مسل کر دیکھا، اور جب میں نے غور سے دیکھا تو وہاں پر واقعی میں ایک بچے کا سایہ کھڑا تھا جس کے ہاتھ میں ایک فٹ بال تھی۔ جیسے ہی میں نے اس کو دیکھا میں زور سے چیخا اور اچانک ہی وہ سایہ غائب ہو گیا۔ یہ میری آخری رات تھی اس گھر میں۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ اوپر والے اپارٹمنٹ میں ایسا کیا ہے، جبکہ اس کی ہسٹری میں بھی ایسی کوئی چیز نہیں رہی تھی۔ لیکن پھر وہی بات جو میں نے آپ سے سٹارٹنگ میں کہی تھی کہ جب ہم کسی جگہ کو ویرانہ یا اکیلا چھوڑ دیتے ہیں کافی وقت کے لیے، تو ایسی اکیلی ویرانی اور خاموش جگہوں پر جنات اکثر اپنا بسیرا کر لیتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہاں پر جناتوں نے اپنا بسیرا کر لیا ہو۔ اور پھر اس رات کے بعد اگلے دن یہ اپارٹمنٹ چھوڑ کر یاسر نے کہیں اور اپنا ٹھکانہ بنا لیا۔ بلڈنگ میں رہنے والوں کا کیا ہوا مجھے نہیں پتا، اور میں اپنے ایک نئے اپارٹمنٹ میں شفٹ ہو گیا۔ تو کیسی لگی آپ کو آج کی یہ سٹوری؟ اگر آپ لوگوں نے بھی ایسا کچھ فیس کیا ہے اپنے آس پاس میں، اپنے ایکسپیرینس کو میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، ہیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔